कल तक द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो इंडिया के साथ हर इंटरनेशनल फोरम पर खड़ा रहता था, वो आज इंडिया के खिलाफ क्यों होता जा रहा है? क्या वाकई पाकिस्तान में मिलने वाली कीमती मादनियात, जिन्हें आसान अल्फाज में द रेयर अर्थ मेटल्स भी कहते हैं, क्या इनकी डिस्कवरी ही वजह है अमेरिका की एक पॉलिसी शिफ्ट टुवर्ड्स पाकिस्तान? भारत के लिए सर्द रवैया और पाकिस्तान के लिए ताल्लुकात में एक गर्मजोशी, क्या है ये ट्रंप की द ग्रेट गेम? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इन तमाम सवालात के जवाब, और आप देख रहे हैं द रैशनलिस्ट। जियोपॉलिटिक्स की दुनिया में कभी भी ताल्लुकात परमानेंट नहीं होते। अगर कोई चीज़ परमानेंट होती है तो वो होते हैं इंटरेस्ट्स। ट्रंप की इस दुनिया में इंटरेस्ट्स ही परमानेंट हैं। कल के दोस्त हिंदुस्तान और अमेरिका, आज उनके ताल्लुकात में एक इंतहाई हैरत अंगेज टर्बुलेंस देखी जा रही है। एक डाउन ट्रेंड की तरफ ये ताल्लुकात जाते जा रहे हैं। उसके बरक्स अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात, जिनमें एक तारीखी मिसट्रस्ट पाया जाता है, उनमें एक रिसर्जेंस, दोबारा से वो ताल्लुकात गर्मजोशी की तरफ जाते जा रहे हैं। इन तमाम चीज़ों की वजह क्या है? इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करने के लिए सबसे पहले हम अमेरिका और भारत के ताल्लुकात का तारीखी पस मंज़र और क्या ऐसी वजूहात हैं कि जिनकी वजह से ये ताल्लुकात एक डाउन ट्रेंड की तरफ जा रहे हैं। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और इंडिया, जो कि अपने आप को नेचुरल अलाइज एक दूसरे का समझते हैं, उनके ताल्लुकात डाउन ट्रेंड की तरफ तो ज़रूर हैं, लेकिन दुनिया की सबसे पुरानी डेमोक्रेसी और दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी के दरमियान ताल्लुकात कुदरती थे, हमेशा से कुदरती रहे हैं। इनमें सबसे मेन फैक्टर आजकल के जियोपॉलिटिकल ऑर्डर में चाइना को काउंटर करना है। अमेरिका साउथ एशिया में इंडिया को ही एक ऐसा मुल्क समझता था जो चाइना को काउंटर करने की एबिलिटीज़ रखता है। फिर ऐसा क्या हुआ कि हालात दूसरी तरफ जाना शुरू हो गए? करंट अफेयर्स में और आजकल की न्यूज़ में जो मेन खदशात यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को इंडिया से थे, वो उनकी प्रोटेक्शनिस्ट ट्रेड पॉलिसीज़ थी। प्रोटेक्शनिज्म इंडिया हमेशा उसका कायल रहा है और अपनी मार्केट वो दूसरे मुल्कों के लिए ओपन करने के लिए हमेशा से घबराता रहा है। मेन वजह जो डोनाल्ड ट्रंप अपने इन ट्वीट्स में कोट करते हैं, वो अमेरिका ने इंडिया के ऊपर जो एक्स्ट्रा टैरिफ्स लगाए हैं, उनकी मेन वजह कि हिंदुस्तान रशियन ऑयल ख़रीदता रहा है और उसकी कंजम्पशन बढ़ाकर अब वो यूरोप को एक्सपोर्ट भी करना शुरू कर दिया था। इंडियन ट्रेड ऑफ रशियन ऑयल, ये एक मेन वजह है कि एक्स्ट्रा टैरिफ्स लगाए गए हैं अमेरिका की तरफ से हिंदुस्तान के ऊपर, और ये टैरिफ्स तकरीबन 50% हैं अकॉर्डिंग टू द ट्वीट ऑफ डोनाल्ड ट्रंप। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स हमेशा से इंडिया को इस बात पे फोर्स करता रहा है कि वो अमरीकी डेयरी प्रोडक्ट्स और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स ओपन करे इंडिया में। यानी अमेरिका इस बात की हमेशा हिंदुस्तान से तवक्को रखता रहा है, वो इजाज़त दे अमेरिका को दैट अमेरिका कैन सेल हिज डेयरी प्रोडक्ट्स एंड एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स इन इंडिया। लेकिन क्योंकि हिंदुस्तान बज़ाते खुद एक ज़राई मुल्क है और उसके ज़राई मुल्क होने की वजह से अपने फार्मर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए हिंदुस्तान हमेशा इस बात से नाला रहा है कि वो अमेरिका की प्रोडक्ट्स के लिए अपनी मार्केट को ओपन करे। इसके अलावा जो तीसरी वजह हो सकती है कि जब रीसेंट क्लैशेस इंडिया और पाकिस्तान के हुए, तो इंडिया और पाकिस्तान के रीसेंट क्लैशेस में जो सीज़ फायर था, उसका तमाम प्रिविलेज डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ले लिया। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन इस बात को बारहा क्लेम करती रही कि हमने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक न्यूक्लियर वॉर रुकवाई। पाकिस्तान ने ट्रंप को लाजमी इस रोल का बेनिफिशरी करार दिया। ऑन द अदर हैंड, मोदी एडमिनिस्ट्रेशन हमेशा रिलक्टेंट थी कि वो डोनाल्ड ट्रंप के रोल को इन द सीज फायर एक्सेप्ट करे, और इन्हीं बातों की कड़ियाँ फिर जा मिली राजनाथ से, जो इंडिया के इंटीरियर मिनिस्टर हैं। उन्होंने अपना विजिट कैंसिल किया यूनाइटेड स्टेट्स का, और जो एक वेपनरी की डील हिंदुस्तान की अमेरिका से होनी थी, वो भी कैंसिल हो गई। तो ये तमाम वजूहात, जिनमें रशियन ऑयल, सीज फायर ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान, वेपनरी, ये तमाम वजूहात बनी हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात के इस डाउन ट्रेंड का। इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स के डाउन ट्रेंडिंग रिलेशनशिप्स में क्या पाकिस्तान फैक्टर भी है? तो इसका जवाब है बिल्कुल जी, पाकिस्तान फैक्टर भी है। पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप के इस क्लेम को कि उन्होंने सीज फायर करवाया बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान ने इसको इन्फोर्स किया,
پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنا نوبل پیس پرائز نامنی ڈکلیئر کیا۔ پاکستان میں واشنگٹن پوسٹ کے مطابق ریئر ارتھ میٹل کے تقریباً $8 ٹریلین کے ڈپازٹ ہیں۔ اس بات نے مجبور کیا یونائٹڈ اسٹیٹس کو کہ وہ پاکستان کے لیے اپنی پالیسی شفٹ لے کر آئے، کیونکہ تاریخ میں پاکستان کو ایز اے اسٹریٹجک بیک واٹر ٹریٹ کرتا رہا۔ اب یونائٹڈ اسٹیٹس نے اپنی پالیسی بدلی اور پاکستان کے ساتھ کرپٹو کرنسی پہ، پاکستان کے ساتھ ریئر ارتھ میٹلز کے اوپر ایگریمنٹ ہوتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ کی پالیسی پاکستان کے لیے یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پاکستان ایک BRI پروجیکٹ میں سی پیک ایک زینت ہے۔ امریکہ جسٹ وانٹ ٹو ڈومینیٹ اور کنٹین چائنا، اور چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے وہ BRI کو ہی نشانہ بنا سکتا ہے وایا پاکستان۔ تو چائنا کی تمام سپلائی چینز کو اگر ڈسٹرب کرنا ہے تو دا روٹ لائز وایا پاکستان۔ اب ساؤتھ ایشیا میں شفٹنگ گلوبل آرڈر کے رسکس اور ریپرکشن کیا ہو سکتے ہیں؟ ہم نے دیکھا کہ کیوں ہندوستان اور امریکہ کے تعلقات خرابی کی طرف چلے جا رہے ہیں اور پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کافی ہائٹس دیکھ رہے ہیں آج کل۔ ان میں انڈیا کے لیے رسکس کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہندوستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہوں گے تو ٹیکنالوجی ٹرانسفر، انویسٹمنٹس اور جو NRI کمیونٹی آف انڈیا امریکہ میں رہتی ہے اس کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ اور اس کا اسٹریٹجک پوسچر کیا ہوگا کہ ہندوستان کی اسٹریٹجک الائنمنٹ ہو سکتی ہے ماسکو اور چائنا کے ساتھ، اور اگر ہندوستان الائی کرتا ہے ماسکو اور چائنا کے ساتھ تو دیٹ وڈ بی اے بگ پرابلم فار دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ سیکنڈ نمبر پر پاکستان کے لیے اپرچونیٹیز اور رسک کیا ہیں؟ ظاہر سی بات ہے کہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان وڈ بی دا ہب آف انویسٹمنٹ، اور امریکن ٹیکنالوجی پاکستان کو مختلف تناظر میں مل سکتی ہے۔ لیکن اس کے علاوہ پاکستانی پالیسی میکرز کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ تاریخ میں جب بھی اوور ریلائنس یونائٹڈ اسٹیٹس پر کی گئی تو پاکستان ہیز سفرڈ اے میجر سیٹ بیک ان آل دا انسٹنسز، چاہے وہ کولڈ وار ہو، چاہے وہ وار آن دا ٹیررزم ہو، پاکستان نے ہمیشہ امریکن سیٹ بیک محسوس کیا۔ دنیا میں تقریباً جتنے بھی امپورٹنٹ پالیسی میکرز ہیں یا تھنک ٹینکس ہیں، واشنگٹن میں بھی بیٹھے تھنک ٹینکس ہیں، انہوں نے ہمیشہ یونائٹڈ اسٹیٹس کو ایڈوائز کیا کہ وہ ساؤتھ ایشیا میں بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان ایک ڈپلومیٹک بیلنس مینٹین رکھے، کیونکہ اگر یونائٹڈ اسٹیٹس ڈپلومیٹک بیلنس مینٹین نہیں رکھے گا تو اٹ از ویری سرٹن کہ اگر آپ کے ہندوستان کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے تو پاکستان وڈ بی اسٹینڈنگ آن یور اپوزٹ سائڈ، اگر پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے تو انڈیا وڈ بی اسٹینڈنگ آن دا اپوزٹ سائڈ۔ ان تمام ایڈوائسز کے باوجود یونائٹڈ اسٹیٹس اپنی تاریخ میں دونوں ملکوں کے درمیان کبھی بھی اسٹریٹجک بیلنس مینٹین نہیں کر پایا، اور وہ یہی غلطی دوبارہ کرنے کی طرف جا رہا ہے۔ اب ان تمام ڈسکشن سے ہمیں کیا کنکلوژن ملتا ہے؟ ہمیں جیو پالیٹکس کے اس آرڈر میں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ یسٹرڈیز الائی کین بی ٹماروز اینیمی، اور یہی دیکھا گیا ہندوستان اور امریکہ کے ریلیشن شپس میں۔ کبھی 2019 اور 2020 کے ایرا میں جب ٹرمپ کا پہلا دور تھا تو امریکہ میں ہاؤڈی موڈی اور گجرات میں نمستے ٹرمپ جیسی ریلیز ہوتی رہی، اتنی اچھے ریلیشن شپس تھے۔ لیکن آج جب مسٹر ٹرمپ کے انٹرسٹ چینج ہوئے تو انڈیا از نو مور ally آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ جیسے جیسے یہ گلوبل ورلڈ آرڈر شفٹ ہو رہا ہے، ان دونوں ساؤتھ ایشین نیبرز کو بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ امریکہ ہمیشہ اپنے انٹرسٹس مقدم رکھتا ہے۔ انڈیا اور پاکستان نے اوور ریلائنس آن دا یونائٹڈ اسٹیٹس کر کے اپنی تاریخ میں کافی سیٹ بیکس کھائے ہیں۔ ان دونوں ملکوں کے پالیسی میکرز کو دے شوڈ نیویگیٹ ویری کیئرفلی تھرو دیز جیو پولیٹیکل شفٹس، کیونکہ مسٹر ٹرمپ کی دنیا میں کوئی پرماننٹ فرینڈ نہیں ہوتا، صرف پرماننٹ انٹرسٹس ہوتے ہیں۔